جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज पीडीएम का सूबाई लेवल पे जो है ये आज ये मीटिंग थी। इस मीटिंग को पीएमएलएन ने आज होस्ट किया। मैं तमाम जमातों के कायदीन का शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो तशरीफ़ लाए और उन्होंने हमें मेज़बानी का ये शर्फ बख्शा। अगली मीटिंग जो है वो पीडीएम की वो 7 दिसंबर को होगी और उसमें मेज़बानी का जो है वो फरीज़ा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो अदा करेगी। आज की मीटिंग में 13 दिसंबर को लाहौर में होने वाले पीडीएम के जलसा से मुतल्लक तमाम इंतज़ामात और तमाम पहलुओं का बगौर और बड़ी डिटेल में जो है वो जायज़ा लिया गया और उसके मुताबिक जो है वो फैसले किए गए और उन फैसलों पर जो है वो वक्त के मुताबिक जो है वो अमल होगा। हमने हर तरह की स्ट्रेटजी जो है उसका तयन कर लिया है और ये तय है कि 13 दिसंबर को मीनारे पाकिस्तान की ग्राउंड में पीडीएम का जलसा होगा। हुकूमत के लिए जो है वो मुल्तान में जो उन्होंने जुल्म और तशद्दुद पीडीएम की जमातों के कारकुनों पे किया और उसके रिएक्शन में जब लोग जो है वो 30 नवंबर को मुल्तान की सड़कों पे निकले तो उसके बाद फिर गवर्नमेंट जो है वहाँ से गायब थी। कोई कांस्टेबल नहीं नज़र आया सारा दिन जो है वो किसी जगह पे, बल्कि ट्रैफिक पुलिस भी जो है वो भाग गई थी। तो हमें उम्मीद है कि हुकूमत जो है वो होश के नाखुन लेगी और लाहौर के जलसे में कोई इस किस्म की रुकावट नहीं डालेगी और अगर गवर्नमेंट ने इस किस्म का कोई हरबा रवैया अपनाया तो उसका फिर जो है वो भरपूर जवाब दिया जाएगा और ऐसी सूरत में अगर कोई तसादम या हादसा होता है तो उसकी तमाम तर जिम्मेदारी जो है वो हुकूमत पे होगी। पीडीएम का जलसा जो है वो इस सिलेक्टेड कठपुतली हुकूमत के ख़िलाफ़ जो है वो रेफरेंडम होगा। उस दिन इंशाअल्लाह ताला पूरे पाकिस्तान, पूरे पंजाब से बिलअमूम और लाहौर से बिलखसूस जो है लोग बाहर निकलेंगे और वहाँ मौजूद होकर अपने इस राय का इजहार करेंगे कि अब पाकिस्तान को किस तरह से जो है वो आगे चलना चाहिए। पाकिस्तान जमहूरियत के साथ और आइन के साथ पाकिस्तान का मुस्तकबिल वाबस्ता है और जब तक इस मुल्क में फ्री फेयर इलेक्शन और अवामी राय को तस्लीम नहीं किया जाएगा उस वक्त तक जो है वो मामलात बेहतर तौर पे आगे नहीं बढ़ सकते। यही पीडीएम का जो है वो बुनियादी मकसद है, बाकी नकात के अलावा। तो इंशाअल्लाह ताला 13 दिसंबर को पीडीएम का मीनारे पाकिस्तान पे जो जलसा होगा वो न सिर्फ पिछले जलसों बल्कि वो आइंदा के लिए भी एक मिसाल होगा और उस दिन अवाम जो है वो अपनी राय का भरपूर इजहार करेंगे। ये चर्चा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम। राना साहब ने आज की मीटिंग के अहम नुकात आपके गोश गुजार किए। बुनियादी बात यह है कि जब से ये हुकूमत कायम हुई है उस वक्त से मुत्तहिदा अपोजिशन का बयानिया यही रहा है कि ये हुकूमत मुंतखब नहीं, सिलेक्टेड है, लायक नहीं, नालायक है और इसकी नालायकी अब 2.5 साल में बिल्कुल खुलकर सामने आ गई है कि दावा था कि बड़े बड़े मेगा प्रोजेक्ट लेकर आएंगे,
दावा था कि 1 करोड़ लोगों को, नौजवानों को रोजगार फराहम करेंगे, लोगों को बेरोजगार किया जा रहा है। दावा था कि 50 लाख लोगों को घर बना के चाबियां उनके हवाले करेंगे, लेकिन घरों को तजावुजात की बुनियाद पर मिसमार किया जा रहा है, नए घर नहीं बने। और इसी तरह हम समझ रहे थे कि 2018 25 जुलाई को जो तारीख की बदतरीन धांधली की गई, शायद गिलगित बल्तिस्तान में उनको हया है, वो इतने एहतिजाज के बाद वो समझ जाएं कि थोड़ा सा आगे हमें संभल कर चलना है। लेकिन आपने देखा कि गिलगित बल्तिस्तान में भी उन्होंने बिल्कुल झाड़ू फेर दिया। जो बड़ी पार्टियां थी उनको जो है वो 1-1, 2-2 सीट बड़ी मुश्किल से मिली, और सब कुछ पहले तयशुदा उसके मुताबिक उन्होंने किया। फिर देखें, इस हुकूमत के खिलाफ हमने 15 मिलियन मार्च की, आज़ादी मार्च किया। फिर जब से पीडीएम तश्कील हुई उस वक्त से अब तक हमने 5 बड़े बड़े जलसे किए हैं, और कहीं कराची में भी कोई रुकावट नहीं, और इसी तरह कोयटा में रुकावट डालने की कोशिश की मगर फिर नाकाम हुए। खैबर पख्तूनख्वा में आखिरी रात तक हमें जो है वो इजाज़त नहीं मिल रही थी, फिर नाकाम हुए। गुजरांवाला में इसी तरह। लेकिन मुल्तान में जो उन्होंने रवैया इख्तियार किया वो बिल्कुल भी मुख्तलिफ था। 4-5 दिन पहले उन्होंने हमारे कारकुनों को, जिम्मेदारों को गिरफ्तार करना शुरू किया, और बिलखुसूस यूसुफ रजा गीलानी के बेटों को गिरफ्तार भी किया, ज़दोकोब भी किया, और बालों से पकड़ के घसीटा भी किया। ऐसी शर्मनाक हरकत की कि हम समझे कि अब ये तसादुम की तरफ जा रहे हैं। तो अगर तसादुम की तरफ जा रहे हैं तो फिर हमें भी सोचना होगा कि अब इसका हम इस रवैये का क्या रद्द अमल दें। तो मौलाना साहब ने सिर्फ इतनी सी बात की कि अगर डंडा इस्तेमाल होगा तो जवाब में डंडा इस्तेमाल होगा। तो इसको जनाब आली पता नहीं कहाँ से कहाँ तक पहुँचाया गया। लेकिन आप बताइए कि अगर हुकूमत का रवैया इस तरह हो और बिला वजह, या तो ये है कि हम कानून की वायलेशन कर रहे हो, हमने कानून को हाथ में लिया हो, हमने कोई तोड़ फोड़ की हो। 5 जलसे हमारे हुए, कहीं भी कोई तोड़ फोड़ नहीं हुआ, कहीं कोई दुकान का दरवाजा नहीं टूटा, कहीं कोई गमला नहीं टूटा। लाखों लोग शरीक हुए और लाखों लोग पुरअमन तरीके से जो है वो मुंतशिर हुए। तो बहरकैफ मुल्तान में जो रवैया रखा हुकूमत ने, मैं समझता हूँ इंतहाई शर्मनाक और इंतहाई अफसोसनाक। ये तो आमिरियत में भी हमने नहीं देखी। हमने ज़िया-उल हक की आमिरियत का मुकाबला किया, परवेज़ मुशर्रफ की आमिरियत का मुकाबला किया, लेकिन ऐसी आमिरियत कि मीडिया पे भी कदगन और हर फर्द बशर पर, और उसका हक जो आईन उसे हक देता है, जो जमहूरियत में उसका एक आईनी हक बनता है कि वो अपने हुकूक के लिए, कौमी हुकूक के लिए, अपने मसाइल के लिए वो सड़कों पर आए और अपना एहतिजाज रिकॉर्ड करवाएं। लेकिन इस हुकूमत में इस चीज़ की गुंजाइश नहीं है। तो लाहौर का इंशाअल्लाहुल अज़ीम जो जलसा होने जा रहा है, ये तारीख साज फ़कीदुल मिसाल कॉन्फ्रेंस होगी इंशाअल्लाह। और अगर यहाँ भी हुकूमत ऐसी इक़दामात करने जाएगी तो फिर राना सलाउल्लाह साहब मौजूद है, हम उसके पीछे और उसके साथ इंशाअल्लाह डंडा बरदार साथ होंगे उनके, और इंशाअल्लाह किसी को हिम्मत नहीं होगी कि वो हमें जलसा करने से रोके। बहरहाल उनको खौफ ये है कि कहीं लाहौर के इस अजीमुशान कॉन्फ्रेंस के बाद कहीं इस्लामाबाद का रुख न करे पीडीएम की क़यादत, और इस पूरे काफिले को या शुरका को लेकर इस्लामाबाद कहीं न चले। इस्लामाबाद भी जाएंगे, जब कायदीन फैसला करेंगे तो इस्लामाबाद का भी रुख करेंगे, क्योंकि लगता ये है कि ये ऐसे इज्जत से जाने वाले नहीं हैं। क्योंकि मैं समझता हूं कि इस वक्त वो अददी अक्सरियत भी खो चुके हैं। पार्लियामेंट में, कौमी असम्बली में उनकी अक्सरियत नहीं है अभी इस वक्त, लेकिन उसके बावजूद जो पुष्टपनाह है उनकी कुव्वत के बलबूते पे जायज़ व नाजायज़ बैठे हुए हैं। तो इंशाअल्लाह
इस कठपुतली हुकूमत जो शो पीस बनी हुई है, बाकी सारे काम दूसरे लोग कर रहे होते हैं, दूसरी कुव्वतें कर रही होती है, तो इंशाअल्लाह हम इनका मुकाबला भी करेंगे सियासी मैदान में और इंशाअल्लाह इनको शिकस्त से दो चार करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया आपसे। बहुत शुक्रिया। मैं सबसे पहले मशकूर हूँ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज का कि आज की मीटिंग होस्ट की है। ये हम इसलिए कर रहे हैं कि ये सिर्फ ये नहीं कि इन्होंने अपने वादे पूरे नहीं किए, बल्कि ये है कि अपने हर वादे से मुकर गए हैं। इस वक्त हालत ये है कि मजदूर सड़कों पर हैं, किसान सड़कों पर हैं, तालिब इल्म सड़कों पर हैं, ताजर सड़कों पर हैं, हर मकतबा फिक्र के लोग सहाफ़ी सड़कों पर हैं, हर मकतबा फिक्र के लोग जो हैं वो सड़कों पर हैं। और इनका रवैया क्या है? मजदूर आवाज़ उठाते हैं तो उन पर लाठियां और गोलियां चलाते हैं। किसान, आपको पता है लाहौर के अंदर किसानों को मारा इन्होंने, एक किसान जो है वो उसकी मौत हो गई और केमिकल मिला हुआ पानी फेंकते हैं। फिर उसके बाद अगर आप देखें तो तलबा का एहतजाज था तो अमार जान को गिरफ्तार कर लिया। कौन सा मकतबा फिक्र है जिस पे ये अपना फाशिस्ट रूल इंप्लीमेंट नहीं कर रहे? और जो करने आए थे वो तो आप लोगों ने वादे किए थे, उससे सारों से मुकर गए। अगर ये उम्मीद भी हो कि शायद ये वादे पूरे कर लें, 2.5 साल तो चले गए, उसके उलट कर रहे हैं। गेट पे, स्टील मिल के गेट पे कल 12 घंटे उन्होंने एहतजाज किया। स्टील मिल के मजदूरों ने 4500 लोगों को यक कलम निकाल दिया। स्टील मिल के गेट पे खड़े होकर इमरान खान ने कहा था कि हम स्टील मिल को बहाल करेंगे। और मुझे ये डर लग रहा है कि ये मुल्क के साथ कोई PIA जैसा हादसा ना कर दें, जिस तरह से इन्होंने PIA को बिठाया है, कोई ऐसी सूरत हाल से 2-4 ना कर दें। इसलिए PDM की सारी जमातें मिलकर ये जलसा करने जा रही हैं। उम्मीद है कि कल जो शिबली फराज ने कहा है कि हम कोई रुकावट नहीं डालेंगे, लेकिन ये झूठे हैं और मुकर जाते हैं हर बात से। लेकिन अगर जलसा करने देते हैं तो ठीक है, अगर नहीं करने देते तो मैं इतना कहना चाहता हूं कि मुल्तान को फिर 100 से ज़रब दे लो। अब बिल्कुल कोई हमारा एक कारकुन भी पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है। मैं अभी, मुझे एक हमारी डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट है टोबा टेक सिंह की नीलम जबार, उन्होंने मैसेज किया है। हमारे 2 लोग अभी भी टोबा के अंदर गिरफ्तार हैं। ताज मोहम्मद ताजी हमारे वाइस प्रेसिडेंट हैं और ताहिर वट्टू हमारे इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हैं। मैं आज ये कहता हूं आपकी वसातत से कि उनको फौरी तौर पर पुलिस रिहा करे, चूंकि लाहौर हाई कोर्ट के मुल्तान बेंच ने तमाम गिरफ्तार अरकान को रिहा करने का हुक्म दिया था 30 तारीख को, और उसके नतीजे में अली कासम गिलानी और उनके साथी वहां पे रिहा होकर आए थे। अगर नहीं करते तो कल हम उनके खिलाफ कंटेम्प्ट फाइल करेंगे। सो इसलिए सारी जमातें तैयार हैं। मैं ये भी शुक्रिया अदा करता हूं कि अगली मीटिंग की मेज़बानी हमें दी गई है। हम बिल्कुल तैयार हैं हर किस्म का। और कल हमारी अपनी मीटिंग है जिसमें हम अपना पूरा प्लान शेयर करेंगे। हुकूमत का मौक़िफ़ ये है कि आईनी रास्ते से हम आए हैं, हमारी आईनी और जमहूरी हुकूमत है और अपोजिशन को भी चाहिए कि आईनी और जमहूरी रास्ता अपनाए और हमें घर भेजें। आपको यकीन है कि ये आईनी रास्ते से आए हैं? आप बताइए। कौन कहता है कि ये आईनी रास्ते से आए हैं? जो 2018 के इलेक्शन हैं उसमें आइन को पामाल किया गया, इलेक्शन रूल्स को पामाल किया गया और प्री पोल रिगिंग जो है वो तो अब आप सड़क पे चलते आदमी से, रेडी वाले से पूछें तो वो आपको बताएगा कि 2018 के इलेक्शन में जो है वो क्या हुआ। ये किसको गलतफहमी है कि जनूबी पंजाब महाज किस तरह से बनाया गया, फिर किस तरह से उसको ले जाके पटे पहनाए गए, कहाँ पे इनके जो है वो कैंडिडेट्स हैं उनके इंटरव्यूज़ होते रहे। तो ये बिल्कुल 2018 का इलेक्शन जो है वो रिग्ड इलेक्शन था, वो मैनेज्ड इलेक्शन था और वो इस कठपुतली के लिए मैनेज किया गया था। यही हमारा मुतालबा है कि उस इलेक्शन के नतीजे में ये जो मुसल्लत हुई है हुकूमत, इसको जो है वो ये फारग हो, रिज़ाइन करे, पब्लिक प्रेशर को तस्लीम करे और उसके बाद इस मुल्क में फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो। PDM जो है वो आइन से मुबर्रा या आइन से हटके या जमहूरियत से हटके कोई मुतालबा नहीं है। हम सिर्फ़ और सिर्फ जो है आइनी तौर पे जो है ये चाहते हैं कि मुल्क में जमहूरियत और अवामी जो है वो राय को तस्लीम करने के लिए जो है वो फ्री फेयर इलेक्शन हो, उसमें जो भी कामयाब हो।
یہ بتائیں رانا صاحب، یہ بتائیں ابھی آپ کہہ رہے ہیں کہ غیر آئینی طریقے سے یہ حکومت آئی ہے، آپ کیا غیر آئینی طریقے سے اس حکومت کو بنانا چاہتے ہیں؟ آپ کیوں نہیں آئینی طریقہ اختیار کرنا چاہتے ہیں اس حکومت کو بنانے کے لیے؟ دیکھیں، ہم غیر آئینی طریقہ اختیار نہیں کر رہے. کسی بھی جمہوری معاشرے میں اپنے احتجاج، پرامن احتجاج جو ہے، یہ تو حق ہے ہر کسی کا. یعنی جمہوریت میں جو ہے وہ پرامن احتجاج کا حق آئین دیتا ہے. ہمارا یہ مرحلہ جو ہے یہ جلسوں کا، یہ انتہائی پرامن بھی ہے اور بے ضرر بھی. جس طرح سے چودھری صاحب نے کہا کہ لاکھوں لوگ اکٹھے ہوئے جلسوں میں، آپ مجھے بتائیں کسی جگہ پہ کوئی ایک پتا بھی ٹوٹا ہو؟ تو اس کے باوجود جو ملتان کے جلسے سے پہلے جو سلوک کیا گیا، اور جس طرح سے لوگوں کی پکڑ دکڑ اور لوگوں کو، اور جس طرح سے پورا قید خانہ بنایا گیا کنٹینر لگا کے ملتان شہر کو، تو یہ پھر تشدد کا راستہ، غیر آئینی راستہ جو ہے یہ حکومت اختیار کر رہی ہے، پی ڈی ایم نہیں اختیار کر رہی. رانا صاحب یہ بتائیے گا، جو مینار پاکستان کا گراؤنڈ بہت بڑا ہے، اس کو بھرنا ایک چیلنج ہے، تو آپ کے قائدین نے آج کیا فیصلہ کیا ہے؟ کوئی ٹاسک دیا ہے جماعتوں کو، کتنے بندے لائیں گے؟ کیونکہ کم و بیش جو جلسہ عمران خان دعویٰ کرتے ہیں وہ 2.5-3 لاکھ بندہ انہوں نے اکٹھا کیا تھا. دوسرا الزام ان کا ہے جو فنڈنگ ہو رہی ہے وہ منی لانڈرنگ کے پیسوں سے ہو رہی ہے، چوری کے پیسوں سے ہو رہی ہے. اس پر آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ جماعتوں کو ٹاسک نہیں دیا جاتا. جماعتیں خود انڈیپینڈنٹ اپنی حیثیت میں وہ پوری طرح سے کمیٹڈ ہیں، اور وہ انشاءاللہ تعالی اس جلسے میں ہر جماعت جو ہے وہ اپنی طاقت، اپنی حیثیت سے بڑھ کے جو ہے وہ کنٹریبیوٹ کرے گی. اور جہاں تک اس گراؤنڈ کو بھرنے کا تعلق ہے، تو اگر گراؤنڈ وہ لبالب بھرنے کے بعد بھی جو ہے وہ آپ کو پورے لاہور شہر میں جو ہے وہ لوگ اس طرف جو ہے وہ بڑھتے نظر آئیں، تو پھر آپ کو یہ تسلیم کرنا پڑے گا، اور حکومت کو بھی تسلیم کرنا چاہیے. اس حکومت کے جو پشت پناہ ہیں ان کو بھی تسلیم کرنا چاہیے کہ عوام کا فیصلہ جو ہے وہ یہ ہے. باقی جہاں تک آپ نے ان کے اس الزام کی بات کی ہے، معاملہ یہ ہے کہ تمام جماعتیں جو ہیں وہ اپنے محدود سورسز میں جو ہے یہ تحریک اس ملک اور قوم کے مستقبل کے لیے چلا رہی ہیں. کوئی ہم نے نہ کوئی فنڈ ریزنگ کی ہے، اور نہ ہی کوئی ہم نے جو ہے وہ فنڈ کسی سے اکٹھے کیے. ویسے ایک منٹ ذرا فارن فنڈنگ کیس کا ذرا الیکشن کمیشن میں فیصلہ ہو جانے دیں، پتہ چل جائے گا کہ کس کو کہاں سے کیا کیا فنڈنگ ہوئی. اور یہ ویسے بھی فنڈ اکٹھے کرنا جو ہے نا، یہ اسی کا کام ہے. اور دیکھو نا، یہ کاروبار جو ہے، اس کاروبار پہ نہ کوئی ٹیکس ہے، نہ کوئی سکروٹنی ہے، بس ٹھیک ہے. اور اب وہ جن سے ساری عمر یہ کرتا رہا ہے، اب ان کو بھر رہا ہے. یہ جو چینی ڈکیٹی، آٹا ڈکیٹی، ادویات ڈکیٹی، اب یہ پٹرول، یعنی ٹوٹل وہ میرا خیال ہے کہ 4-5 دن کی ڈکیٹی تھی، اور کم از کم 300-400 ارب کی ڈکیٹی تھی. وہ اب ان کو بھر دیا، اب ساری زندگی جو ہے وہ ان سے جو ہے وہ لیتا رہے گا. یہ فنڈز اکٹھے کرنا اسی کا کام ہے. صاحب یہ بتائیے گا کہ عمران خان بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے صرف 26 دن کا دھرنا دیا تھا لیکن حکومت نہیں گئی تھی، تو آپ اسلام آباد کا رخ کریں گے تو آپ سے امکان ہے کہ آپ حکومت چلی جائے گی آپ کے دھرنے پر اسلام آباد؟ انشاءاللہ تعالیٰ میرا خیال ہے کہ ہم ابھی راستے میں ہوں گے تو یہ چلی جائے گی. حکومت نے پیش کر دیا ہے کہ NRO اور نیب کیسز بند کرنے کے علاوہ بات چیت کے لیے تیار ہیں، تو کیا آپ کا ایجنڈا کوئی ایسا ہے کہ آپ بات چیت کریں؟ دیکھیں، اس حکومت کے ساتھ اب تک کی جو پوزیشن ہے، بات چیت جو ہے وہ پی ڈی ایم کی قیادت نے اسے آؤٹ آف کویشچن قرار دیا ہے. ابھی پرسوں صدر پی ڈی ایم مولانا فضل الرحمان صاحب کی آپ نے جو ہے وہ بات سنی ہے. باقی جہاں تک وہ NRO یا کیسز کی بات کر رہے ہیں، دیکھیں وہ کیسز جو ہے وہ کھلا انتقام ہے. وہ کیسز جو ہے وہ انتقام کے علاوہ کچھ ہے ہی نہیں، تو ان کے اوپر ہم بات کیوں نہ کریں؟ جب آپ ایک ظلم اور زیادتی سے ایک جھوٹا ریفرنس مقدمہ کسی کے خلاف قائم کریں، خود آپ کوکین اور ہیروئن جو ہے وہ کم از کم 15 کلو پی بیٹھے ہو اپنی زندگی میں، اور اس کا مقدمہ میرے اوپر بنا دے، تو پھر ہم ان مقدموں کی کیوں نہ بات ہم کریں؟ کیوں نہ ہم کہیں کہ جناب یہ غلط مقدمے قائم ہوئے ہیں، ان کو واپس لو یا ان کو جو ہے وہ ختم ہونا چاہیے. تو معاملہ یہ ہے کہ جو انتقام ہے، اگر وہ اس انتقام کو NRO کہہ رہا ہے، تو یہ مت بھولے
کہ اس انتقام کے خلاف ہم آواز بلند کرتے رہیں گے، اور انشاءاللہ تعالیٰ ان مقدمات میں یہ خود چلان ہوگا۔ یہ 15 کروڑ ہیروئن جو ہے نا، یہ اس میں یہ چلان ہونا ہے انہوں نے، یہ میں آپ کو بتا دوں۔ اور یہ جو ریفرنس جو جھوٹے ریفرنس یہ دائر کر رہے ہیں، اور اس میں جس طرح سے یہ وعدہ معاف گواہ بنا رہے ہیں، یہ وعدہ معاف گواہ جو ہیں یہ کل کو ان کے خلاف وعدہ معاف گواہ بنیں گے۔ ویسے جو ایک سیکنڈ، جو سپریم کورٹ نے کل سونامی ٹری پہ کہا ہے، کیا اس پہ کوئی نیب متحرک ہوئی؟ جو کچھ اس سے پہلے بی آر ٹی پہ جو کچھ ہو رہا ہے، معلم جبہ پہ جو کچھ ہوا ہے، فیک سٹوڈنٹس پہ جو کچھ ہوا ہے، ڈیمز پہ جو کچھ ہوا ہے، احتساب کمیشن پہ جو کچھ ہوا ہے، دوائیوں پہ، آٹے پہ، چینی پہ، کسی ایک جگہ آپ کو وہ پہلے جی کمیشن بنے گا، فورینزک رپورٹ آئے گی، باقیوں کو پہلے گرفتار کرتے ہیں، جیل میں ڈالتے ہیں، اس کے بعد مقدمہ شروع کر دیتے ہیں یا تحقیق، تو یہ نہیں چلے گا۔ یعنی یہ جو سونامی ٹری ہے نا، یہ ایک ہی کیس اتنا کافی ہے کہ عمران خان سے لے کے یہ عاشق فردوس اوان تک جو ہے نا، سب کے لیے کافی ہے، سارے اسی میں اندر ہو سکتے ہیں۔ اچھا رانا صاحب، یہ بتائیے کہ ملتان جلسے میں سردار اختر جان مینگل نے اداروں پر بڑے سنگین الزامات لگائے اور ایک واقعہ کوٹ کیا کہ ایک ماں کے سامنے اس کے اکلوتے بیٹے کو پکڑا گیا اور اس کے سامنے گولیوں سے اس کو خون کیا گیا۔ کیا یہ بیانیہ پوری پی ٹی ایم کا ہے یا پھر سردار اختر جان مینگل کا ہے، اور اس کو پھر کیوں نہیں توثیق کیوں نہیں کی جاتی کہ اس طرح کے واقعات کو کیسے کیا جائے کہ پبلکلی یا بات میں لگے؟ دیکھیں، یہ جس واقعے کا آپ ذکر کر رہے ہیں، یہ اور جس واقعے کا ذکر ملتان کے جلسے میں اختر مینگل صاحب نے کیا، یہ واقعہ ہوا ہے۔ اس واقعے کو میڈیا نے رپورٹ کیا ہے، ساری دنیا نے اس کو، ان ویڈیوز کو اور اس واقعے کو، اس احتجاج کو جو ہے وہ دیکھا ہے۔ تو معاملہ یہ ہے کہ یہ واقعات جو ہیں یہ بالکل خلاف آئین ہے، خلاف قانون ہے۔ ان کے اوپر، اس ظلم کے اوپر، اس غیر انسانی سلوک کے اوپر، خواہ کوئی بھی کرے اور کسی کے بھی ساتھ ہو، ہم سب کو جو ہے وہ آواز بلند کرنی چاہیے۔ اس میں میرا گزارش ہے، جو رانا صاحب سے آپ نے سوال پوچھا ہے، سب سے پہلے میرا تعلق تو نیشنل پارٹی سے ہے۔ میں آپ سارے دوستوں کا مشکور ہوں، آپ نے انتظار کیا۔ آج میر کبیر، سینیٹر میر کبیر، میں مسلم لیگ کا بھی مشکور ہوں کہ انہوں نے ہمیں بلایا۔ میں کوئٹہ سے آیا ہوں۔ یہ جو ایک کویسچن کا پہلے جواب دے کے دو باتیں کروں گا۔ حیات بلوچ کا جو تربت میں واقعہ ہوا، وہ سارے میڈیا کوریج میں آیا، اس کو لوگوں نے دیکھا اور کیمرے کی آنکھ نے دیکھا۔ جو حیات بلوچ کی واقعے کا ذکر سردار اختر جان مینگل نے کیا ہے، اس کو ہم نے سینٹ آف پاکستان میں بھی ریز کیا ہے، اور ہم نے قومی اسمبلی میں بھی ہوا اور پورے پاکستان میں ہوا۔ یہ اور مسئلہ یہ کہ یہ کیمرے کی آنکھ نے دیکھا۔ اس طرح کے ہزاروں ایسے واقعات ہیں جو پہاڑوں میں، ریگستانوں میں، جنگلوں میں ہوئے، جس کو کسی نے نہیں دیکھا، اس لیے رپورٹ نہیں ہوئے۔ تو میرا گزارش ہے کہ یہ جو پاکستان میں سارا رپورٹ ہوا تو اس کو میڈیا بھی کوریج دے۔ دوسرا، ایک آخری بات یہ کہ ہماری جو 5 جلسے پی ڈی ایم کے ہوئے کوئٹہ سارے، آپ نے دیکھا کہ یہ لوگ جلسوں میں ان کی تعداد بھی زیادہ ہو رہا ہے، اور ہر جلسہ دوسرے سے زیادہ لوگوں کی شرکت اس میں زیادہ ہو رہا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ موجودہ حکومت کی ان پالیسیوں سے ابھی پورا یہ 22 کروڑ عوام اتنا تھک چکے ہیں کہ وہ جلسوں میں ہمارے شرکت زیادہ سے زیادہ بنیاد پہ کر رہے ہیں۔ کوئٹہ کا جو ہوا ہے، میں اس کا ذکر کروں کہ ہماری دیکھیں پورا بلوچستان 1 کروڑ 22 لاکھ آبادی کا ہے۔ جو جلسہ کوئٹہ میں پی ٹی ایم کا ہوا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ بلوچستان کی تاریخ میں ایسا جلسہ نہیں ہوا، کوئٹہ کی تاریخ میں ایسا جلسہ نہیں ہوا۔ تو یہ فیصلہ کر چکے ہیں کہ موجودہ حکومت کی غلط پالیسیاں، اس میں جو مہنگائی ہے، بے روزگاری ہے، بدحالی ہے، ان سب کو لوگ ابھی پہچان چکے ہیں، وہ خود ہماری جلسوں میں آ رہے ہیں۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ لاہور کا جلسہ بھی فیصلہ کن جلسہ ہوگا، اور اس کے بعد یقیناً انشاءاللہ، اور ہمارے جو آج کی میٹنگ کے حوالے سے جو بھی ہمارے فیصلے تھے وہ رانا صاحب نے تفصیل سے بتا دیا، اس میں میں نہیں جاؤں گا، لیکن ہمارا یہ سلسلہ ادھر نہیں رکے گا۔ ہماری ابھی 8 تاریخ کو سربراہی اجلاس ہے، اس میں ہم نیکسٹ لائے عمل کے لیے، جو ہمارا نیکسٹ لائے عمل ہوگا اس پر بھی بات کریں گے۔ جی لاسٹ کویشچن جی۔ رانا صاحب، آپ نے دعویٰ کیا ہے کہ ہم راستے میں ہوں گے تو یہ گھر چلے جائیں گے، ذرا یہ وضاحت کرتے ہیں کہ صرف عمران خان گھر جائے گا یا نواز شریف اور مریم نواز، جن 2 عسکری قیادت قائدین کا بھی حوالہ دیتے ہیں، وہ بھی گھر چلے جائیں گے؟ 2 شخصیات جو پہیہ دے رہی ہیں عمران خان کو مریم نواز کے بقول، یا صرف عمران خان گھر جائیں گے جب آپ راستے میں ہوں گے؟ دیکھیں جی، اس وقت پی ڈی ایم کا جو فری اور فیئر الیکشن کا مطالبہ ہے، اس میں یہ حکومت جو ہے یہ حائل ہے۔ اسے اس کٹ پتلی، اس نااہل اور نالائق ٹولے کو جو نفرت اور تکبر میں غرق ہے،
اس کو جانا ہوگا. اس ملک میں ہمارا مطالبہ فری فیئر الیکشن ہے اور اداروں سے ہمارا مطالبہ صرف اور صرف یہ ہے کہ وہ اپنی آئینی حدود میں کام کریں. ہماری کسی کے ساتھ کوئی جو ہے وہ نہ ادارے کے ساتھ نہ کسی کے ساتھ کوئی ذاتی دشمنی نہیں ہے. میاں نواز شریف جو ہے وہ آئین کی عملداری چاہتے ہیں. ان کا یہ موقف ہے کہ تمام ادارے آئینی حدود میں رہ کے اپنا کام کریں. جس ادارے کی آپ بات کر رہے ہیں میاں نواز شریف نے اس ادارے کے جوانوں اور افسروں کو جو سربکف ہیں اس ملک کی حفاظت کے لیے انہوں نے ہاتھ اٹھا کے 3 دفعہ ان کو سلام کیا ہے. تو اس لیے اس قسم کی کوئی غلط فہمی جو ہے وہ نہیں ہونی چاہیے. ہم اداروں کی پارلیمنٹ سمیت جو ہے وہ اہمیت کو بھی سمجھتے ہیں, ان کو عزت بھی دیتے ہیں, لیکن تمام اداروں کو اپنی آئینی حدود میں رہ کے جو ہے وہ کام کرنا چاہیے. اسی میں ملک کی بہتری ہے اور اسی سے ملک آگے بڑھے گا. تھینک یو ویری مچ. ساگدار صاحب کا BBC کے ساتھ ایک اور ہو گیا کہ یورپین یونین کی رپورٹ کے حوالے سے جو میزبان نے کوشچن کیا اس پہ تو ڈار صاحب لاجواب ہو گئے. تو ہماری پوری جو ہے جو قیادت ہے سیاسی وہ تو کہتے ہیں ریگڈ الیکشن تھے, کیونکہ وہاں پر ساگدار صاحب جواب نہیں دیتے. سیکنڈلی ملتان میں تو پیپلز پارٹی کے جیلوں نے ڈنڈے ٹھنڈے کھا لی, وہ یوز ٹو ہیں, لیکن لاہور میں اگر ایسی صورتحال ہوئی تو نون لیگ والے ہیں. ملتان میں ڈنڈے کھانے والوں میں ہم بھی تھے, ہم نے بھی پریکٹس حاصل کر لی, آپ فکر نہ کریں. ڈنڈے جو ہے وہ ادھر بھی مل کے کھائے ہیں, ادھر بھی اگر کھانے پڑے تو کھائیں گے بھی, لیکن صرف کھائیں گے نہیں, ماریں گے بھی انشاءاللہ. اور جہاں تک آپ نے اسحاق ڈار صاحب کے انٹرویو کی بات کی, دیکھیں انٹرویو میں ایک کویشچن ہوتا ہے, اس کا ایک جواب ہوتا ہے. آپ کویشچن سے متفق ہیں یا جواب سے متفق ہیں یہ آپ کی اپنی رائے ہے. میں تو اسحاق ڈار صاحب نے جو جواب دیا میں اس سے 100% متفق ہوں, اور مجھے تو اس کویشچن میں کوئی جو ہے وہ ریلیونسی نظر نہیں آتی. تھینک یو ویری مچ.